तो आपको बताएं कि बागों के शहर में हब्स और गर्मी का राज बरकरार है, जबकि आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का भी इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब 62% तक जा पहुंचा। शाम के औकात में बूंदाबांदी का भी इम्कान है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे सामिया सईद से। जी सामिया, बताइएगा। बिल्कुल स्पाइडर हुकूमत लाहौर में गर्मी की शिद्दत बरकरार है। सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा है और अपनी किरणें ज़मीन पर बिखेरता हुआ दिखाई दे रहा है। अलबत्ता शहरियों की जानिब से भी आज यही कहा जा रहा है कि आज छुट्टी का दिन है, तफरीगाहों का रुख करना था, मगर बहुत गर्मी जो है वो शहर लाहौर में बाहर महसूस की जा रही है। दर्जा हरारत की अगर बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों में शहर का कम से कम दर्जा हरारत 28, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। अलबत्ता शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है और महकमा मौसमियात के दादोशुमार के मुताबिक ताहाल हवा की रफ्तार 8 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है, जबकि आज हवा में नमी का जो तनासुब है वो 62% तक जा पहुंचा है। अलबत्ता पीडीएमए के कंट्रोल रूम में सूरत हाल का जायजा भी लिया जा रहा है और बताया जा रहा है कि आज मानसून के 7वें स्पेल का आखिरी रोज है। आज शाम के औकात में बूंदाबांदी के इम्कानात जो हैं वो लाहौर में जाहिर किए जा रहे हैं। तमाम शहरियों से गुजारिश की जा रही है कि तमाम तरह एहतियाती तदाबीर पर लाजमी अमल करें। खास तौर पर बारिशों के दौरान जो है वो बोसीदा इमारतों, बिजली के खंभों से और दरियाओं, नदी नालों से दूरी इख्तियार करें, जबकि तमाम तर मुतल्लिका अदारों को भी फील्ड में अलर्ट रहने की हदायत जारी कर दी गई है। जी सामिया सईद, बहुत शुक्रिया आपका। के टाउनशिप में मजदूर करंट लगने से जाम बहक हो गया। 51 साल रशीद अहमद मौका पर दम तोड़ गया। रेस्क्यू काम के मुताबिक दीवार प्लस्तर करते हुए मजदूर का हाथ बिजली के तारों को लगा, जबकि करंट लगने से मजदूर ऊंचाई से नीचे गिरा। आपको बताएं कि टाउनशिप में मजदूर करंट लगने से जाम बहक हो गया, जबकि 51 साल रशीद अहमद मौका पर दम तोड़ गया। रेस्क्यू काम के मुताबिक दीवार प्लस्तर करते हुए मजदूर का हाथ बिजली के तारों को लगा और करंट लगने से मजदूर ऊंचाई से नीचे गिरा। आपको अफसोसनाक वाक़े के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद। कायद नून लीग मियां नवाज शरीफ से मुलाकात हुई है। मुल्की सियासी सूरत हाल, बानी पीटीआई की हस्पताल मुंतकली समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अपोजिशन जमातों के मुमकिन इत्तेहाद के मामले पर भी बातचीत की गई। मुलाकात में अहम सियासी उमूर और आइंदा की हिकमत अमली पर भी गौर किया गया। आपको अपडेट कर रहे हैं इस मुलाकात के हवाले से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद हुई है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से जाती अमरा में मुलाकात की है। ज़राए इस अमर का दावा कर रहे हैं कि कुछ देर कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जाती अमरा पहुंचे, जहां पर वो पार्टी सदर नवाज शरीफ से मुलाकात कर रहे हैं। इस मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल और अहम अमूर पर मुशावरत की भी तवक्को की जा रही है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उसमें बड़ी पेशरफ सामने आई थी कि कुछ दिन कबल बानी पीटीआई को हस्पताल मुंतकिल किया गया और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उनका चेकअप करवाने के हवाले से फैसला भी आया और इस वक्त मुल्की सियासी सूरत हाल में एक कश्मकश देखने को नजर आ रही है। तो इसी तनाजुर में ज़राए इस अमर का दावा कर रहे हैं कि आज शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल और अहम अमूर पर भी मुशावरत की तवक्को की जा रही है, जबकि बानी पीटीआई की हॉस्पिटल मुंतकिली के मामले पर भी तबादला ख्याल का इम्कान है। इसके अलावा अपोजिशन जमातों का जो मुमकिन इत्तेहाद है उसके ऊपर भी जो कुछ अभी तक की अपडेट आई है उस पर भी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान गुफ्तगू की तवक्को की जा रही है। अहम सियासी अमूर पर आइंदा की हिकमत अमली भी ज़ेरे गौर आएगी। ज़राए के मुताबिक इस वक्त शहबाज शरीफ साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात करने के लिए जाती अमरा पहुंच चुके हैं और आज की ये मुलाकात इसलिए भी अहम है क्योंकि गुज़िश्ता 7 से 10 दिनों में मुल्की सियासी सूरत हाल में एक जो बड़ी पेशरफ्त है वो देखने को मिली। तो दोनों जो रहनुमा है वो मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर आज इस मुलाकात में गुफ्तगू करेंगे। जी ज़ैनुल आबिदीन, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलें नगाह करने के लिए। मशीर वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिक और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली एजाज का लक्ष्मी चौक का दौरा। तारीखी लक्ष्मी चौक की बहाली और तहसीन और आरइश के इक़दाम का जायजा लिया। लक्ष्मी चौक के तरफ 200 मीटर के दायरे में यूनिफाइड बिल्डिंग प्लान भी बनाया जाएगा, जबकि मज़ीद तफसीलात जाने के चीफ रिपोर्ट इमरान अकबर से। जी अपडेट कीजिएगा।
لاہور میں واقع تاریخی لکشمی چوک کی رونقیں دوبارہ لوٹنے کو وقت قریب آ گئی ہے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نشان ملک اور ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ڈائریکٹر محمد اعجاز نے متعلقہ افسران کے ہمراہ لکشمی چوک کا دورہ کیا، ترقیاتی کاموں کے حوالے سے اہم ہدایات جاری کی ہیں۔ منصوبے کی تفصیلات کے مطابق لکشمی چوک کے چاروں جانب یکساں طرز کے ڈیزائننگ اور بیوٹیفکیشن کو یقینی بنایا جائے گا۔ مشیر وزیر اعلیٰ نشان ملک نے تاریخی عمارات کی تحفظ پر خصوصی زور دیتے ہوئے ہدایت کی ہے کہ ان عمارات کے اندرونی اور بیرونی حصوں کا ماہرین سے تفصیلی معائنہ کروایا جائے اور جامعہ رپورٹ مرتب کی جائے تاکہ ان کے اصل ڈھانچے کو نقصان پہنچانے بغیر ان کی مرمت اور بحالی ممکن ہو سکے۔ شہر کی بستے دوگی کے خاتمے کے لیے یونیفارم سائن پالیسی پر عمل ہوگا، جس کے تحت لکھنؤ چوک کی ہر عمارت پر صرف ایک ہی درجہ سائن بورڈ دستخط ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے ہدایت دی ہے کہ غیر ضروری اور بہنگم بورڈ کو فوری طور پر ہٹایا جائے۔ اس کے ساتھ میٹرو پول کے نیچے کی جگہوں کو بھی ڈیزائننگ کے ذریعے پرکشش بنایا جائے۔ یہ تمام اقدامات لکشمی چوک کو ایک ماڈل اسکوائر بنانے کی کئی ہیں، جس سے شہری کو زیر مناظر پہ میسر ہوں گے۔ متعلقہ حکام کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ باہمی کوآرڈینیشن سے اس منصوبے کو مقررہ وقت مکمل کرے تاکہ لاہور کا یہ تاریخی پرسہ بہتر شناخت کے ساتھ شہریت کے سامنے آ سکے۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب حکومت کی جانب سے شعبہ صحت کی بہتری کے لیے عملی اقدامات۔ اب تک مریضوں کو 18.5 ارب روپے کی رقم سے مفت علاج معالجہ کی سہولیات فراہم کر دی گئی، جبکہ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا کہنا ہے کہ 47,404 مریضوں کو ڈائلسس پروسیجرز کی سہولت فراہم کی گئی۔ اب تک 22,10,000 سے زائد ڈائلسس پروسیجرز کامیابی سے مکمل کیے جا چکے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے محمد بلال سے۔ جی بلال بتائیے گا۔ جی بالکل، حکومت پنجاب کے شعبہ صحت میں انقلابی و تاریخی اقدامات جاری ہیں۔ منتخب سرکاری و نجی ہسپتالوں سے اب تک صحت کے تمام خصوصی پروگراموں کے تحت مریضوں کو 18.5 ارب روپے سے زائد کی خطی رقم کے مفت علاج معالجے کی فراہمی کر دی گئی ہے۔ پنجاب حکومت کے خصوصی پروگرام برائے ڈائلسس کے تحت 47,404 مریضوں کو 22 لاکھ سے زائد ڈائلسس پروسیجرز کی فراہمی مکمل کی گئی ہے، اور پروگرام کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق اس اقدام کے تحت ڈائلسس کے 47,404 مریضوں کا اندراج کیا جا چکا ہے، جبکہ اب تک مجموعی طور پر تقریباً 22,10,000 سے زائد ڈائلسس پروسیجر کامیابی سے مکمل کیے جا چکے ہیں۔ حکومت پنجاب نے منتخب شدہ ہسپتالوں کو کلیمز کی مدد میں 11.656 ارب روپے بھی ادا کیے ہیں، جبکہ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کا یہ کہنا ہے کہ صحت کے شعبے میں ترقی اور بنیادی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ عوام تک صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں ہیں۔ پنجاب کی عوام کو صحت کی بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ کچھ بات کریں مہنگائی کی تو آپ کو بتائیں کہ چھٹی کے روز پہ گرا فروش ڈیوٹی پر سبزیاں اور پھل من مانے ریٹس میں بکنے لگے، جبکہ پیاز 240، ٹماٹر 300، لہسن 440، ادرک 420، ٹنڈے 280، گوبھی 250 روپے کلو میں فروخت ہونے لگی۔ انگور 900 روپے، جبکہ سیب 440 اور آم 420۔ مزید تفصیلات جانیں گے محمد بلال سے۔ جی بلال اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے پھل اور سبزیاں پہنچ سے دور ہونے لگی۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جو ریٹ لسٹ جاری کی جا رہی ہے، اس میں اور جو عام مارکیٹ ہے اس میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ اگر ہم پوش علاقوں کی بات کریں تو یہاں پہ اوپن مارکیٹ میں جو دکانیں ہیں وہ منہ مانگے جو دام ہے وہ وصول کر رہے ہیں، جو کہ جو دیگر کنجسٹڈ جو علاقے ہیں یہاں پہ بھی جو ریٹس ہیں وہ نمایاں طور پہ ان میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تو اس وقت ضلعی انتظامیہ کی جو رپورٹ جاری کی گئی ہے لسٹ، اس کے مطابق جو سیب گاچا ہے جس کی اسپیشل جو سرکاری قیمت ہے وہ 300 روپے مقرر ہے، جبکہ مارکیٹ میں یہ جو سیب ہے یہ 400 سے لے کے 500 کے درمیان فروخت کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جو کیلا اول ہے اس کا سرکاری ریٹ میں لسٹ پہ جو قیمت ہے وہ 210 روپے درجن مقرر ہے، جبکہ یہاں پہ جو عام مارکیٹ ہے وہاں پہ 300 سے لے کے 400 کے درمیان جو کیلا ہے یہ فروخت کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جو عام چونسا ہے یہ 310 روپے اس کے ریٹ ہے، جبکہ یہ بھی 420 سے لے کے تقریباً 500 روپے تک جو ہے یہ فروخت کیا جا رہا ہے۔ تو اسی طرح یہی حساب جو سبزیوں کا بھی دیکھنے میں آ رہا ہے۔ جو پیاز ہے اس کی قیمت میں بھی تقریباً جو نمایاں اضافہ ہے یہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جبکہ پیاز سرکاری جو ریٹ ہے اس کا تقریباً 170 روپے کلو مقرر ہے، جبکہ یہاں پہ 240 روپے تک کا جو فروخت ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ جو ٹماٹر ملکی سرکاری جو قیمت ہے وہ 210 روپے مقرر ہے، جبکہ یہاں پہ
300 रुपये तक जो है ये फ़रोख्त किया जा रहा है। इसके साथ साथ जो ब्लायलर की कीमत है इसमें तकरीबन 7 रुपये तक की जो कमी है ये की गई है। इसी तरह जो अंडे हैं इनमें भी तकरीबन 1 से 2 रुपये जो इजाफा है वो किया जा रहा है। शहरियों की जानिब से कहा जा रहा है कि हुकूमत को चाहिए कि इस पे अमल दरामद कराएं, जो रेट लिस्ट है सरकारी इसके मुताबिक जो दाम है वो वसूल करने चाहिए। जबकि दूसरी जानिब जो दुकानदार हैं इनका मौक़िफ़ यह है कि हमें जो मंडी से जो फल सब्ज़ियाँ और दीगर जो ज़रूरी अशिया नौश की जो चीज़ें हैं वो महंगे दामों मसूल होती है, जिसकी वजह से हम मजबूर है आगे रेट लिस्ट के मुताबिक वो चीज़ें फ़रोख्त नहीं कर पाते, जिसकी वजह से अमूमन जो शहरी और जो दुकानदार हैं इनमें रेट लिस्ट के